अस्सलाम वालेकुम। कोई चैनल में खुश आमदीद। क्या आपकी कुर्बानी वाकई कबूल हो रही है या सिर्फ एक रस्म पूरी की जा रही है? क्या आपको मालूम है कि एक छोटी सी गलती आपकी पूरी सवाब को मुतासिर कर सकती है? आजकल बहुत से लोग कुर्बानी करते हैं मगर उसके असल मसाइल और सही तरीके से नावाकिफ़ होते हैं, जिसकी वजह से वो अनजाने में गलतियां कर बैठते हैं। क्या आप जानते हैं कि कुर्बानी के गोश्त की सही तकसीम, जानवर की इंतखाब और नीयत की दुरुस्तगी कितनी अहम है? इस वीडियो में हम आपको वो अहम बातें बताएंगे जिन्हें जानकर आप अपनी कुर्बानी को सही तरीके से अदा कर सकेंगे और अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सवाल है कि कुर्बानी के जानवर को अपने हाथ से ज़िबा करना अफजल है? जवाब है जी हाँ। अगर इंसान सही तरीके से ज़िबा करना जानता हो तो अपने हाथ से कुर्बानी करना अफजल अमल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथ से कुर्बानी फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मेंढों को अपने हाथ से ज़िबा किया। सवाल है कि कुर्बानी के वक्त मोबाइल पर वीडियो बनाना दुरुस्त है? जवाब है अगर वीडियो सिर्फ यादगार के लिए हो और रियाकारी या दिखावा ना हो तो गुंजाइश है, लेकिन इबादत में इखलास ज़्यादा ज़रूरी है। कुर्बानी अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए और उन्हें सिर्फ यही हुक्म दिया गया कि खालिस अल्लाह की इबादत करें। सूरह अल-बय्यिना आयत नंबर 5। सवाल है कुर्बानी के जानवर के साथ बच्चों को मोहब्बत से पेश आने की तालीम क्यों दी जाती है? जवाब है इस्लाम जानवरों के साथ रहम और नरमी की तालीम देता है ताकि बच्चों के दिल में भी मखलूक खुदा के लिए रहम पैदा हो। जो ज़मीन वालों पर रहम करेगा, आसमान वाला उस पर रहम करेगा। सवाल है क्या कुर्बानी के गोश्त को फिक्रा से पहले रिश्तेदारों में तकसीम किया जा सकता है? जवाब है जी हाँ। रिश्तेदारों में कुर्बानी का गोश्त तकसीम करना भी सवाब का काम है, ख़ास तौर पर अगर वो ज़रूरतमंद हो। बस उसमें से खुद भी खाओ और मोहताज फ़कीर को भी खिलाओ। सूरह हज आयत नंबर 28। सवाल है अगर कुर्बानी के वक्त कुर्बानी का जानवर भाग जाए तो क्या करना चाहिए? इसका जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सवाल है कि कुर्बानी के जानवर को मारने या डराना गुनाह है? जवाब है जी हाँ। जानवर को बिला वजह मारना, डराना या तकलीफ़ देना इस्लाम में मना है। अल्लाह रहम और अच्छे सलूक की तालीम देता है। बेशक अल्लाह ने हर चीज़ पर एहसान लाजिम फरमाया है। सवाल है कुर्बानी के दिन सफाई का ख्याल रखना क्यों ज़रूरी है? जवाब है इस्लाम पाकीज़गी और सफाई को पसंद करता है, इसलिए कुर्बानी के बाद जगह और माहौल को साफ़ रखना ज़रूरी है। पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है। सवाल है कि कुर्बानी के जानवर की तस्वीर सोशल मीडिया पर लगाना मुनासिब है? जवाब है अगर मकसद दिखावा, फ़ख्र या रियाकारी हो तो ये दुरुस्त नहीं, क्योंकि अल्लाह नियतों को देखता है। इबादत में इखलास बहुत ज़रूरी है। इमाल का दारोमदार नियतों पर है। सवाल है कि कुर्बानी के गोश्त पर पड़ोसियों का भी हक होता है? जवाब है जी हाँ। इस्लाम में पड़ोसियों के हकूक़ बहुत अहम हैं, इसलिए कुर्बानी के गोश्त में उनका भी हक रखा गया है। जब सालन पकाओ तो शोरबा ज़्यादा कर लो और अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो। सवाल है कि कुर्बानी सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम है क्या इताअत का दर्स भी देती है? जवाब है कुर्बानी सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं, बल्कि अल्लाह के हुक्म के सामने झुकने और इताअत का दर्स देती है। अल्लाह को ना उनका गोश्त पहुँचता है और ना खून, बल्कि तुम्हारा तकवा पहुँचता है। सूरह हज आयत नंबर 37। सवाल है कि साहिब हैसियत इंसान के लिए महंगा जानवर लेना अफजल है? जवाब है अगर नीयत खालिस हो और रियाकारी ना हो तो अच्छा, सेहतमंद और कीमती जानवर लेना अफजल है। अल्लाह के रास्ते में बेहतरीन चीज़ पेश करना पसंदीदा अमल है। तुम हरगिज़ नेकी को नहीं पा सकते जब तक अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह की राह में खर्च ना करो। सूरह आल इमरान आयत नंबर 92। सवाल है अगर कुर्बानी का जानवर मर जाए तो क्या दूसरी कुर्बानी ज़रूरी होगी? जवाब है अगर जानवर बगैर कोताही के मर जाए और साहिब निसाब हो तो दूसरी कुर्बानी करना ज़रूरी होगी। इमाल नियतों के मुताबिक हैं। सवाल है कि कुर्बानी के दिन रोज़ा रखना जायज़ है? जवाब है ईद उल अज़हा के दिन रोज़ा रखना जायज़ नहीं, क्योंकि ये खाने पीने और खुशी का दिन है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद उल फितर और ईद उल अज़हा के दिन रोज़े रखने से मना फरमाया। सवाल है ईद उल अज़हा के दिन ज़्यादा से ज़्यादा कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए? इसका जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सवाल है कुर्बानी के बाद शुक्र अदा करने का बेहतरीन तरीका क्या है?
جواب ہے اللہ کا شکر ادا کرنا، نماز پڑھنا اور غریبوں میں گوشت تقسیم کرنا بہترین طریقہ ہے، بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ سورۃ الکوثر آیت نمبر 2۔ سوال ہے کہ قربانی کے گوشت سے دعوت کرنا سنت ہے؟ جواب ہے جی ہاں، قربانی کے گوشت سے رشتہ داروں اور دوستوں کو کھلانا اچھا عمل اور محبت بڑھانے کا ذریعہ ہے، بس اس میں سے خود بھی کھاؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ۔ سورۃ الحج آیت نمبر 28۔ سوال ہے قربانی کے جانور کو پالنے کا ثواب کیا ہے؟ جواب ہے جانور کی اچھی دیکھ بھال اور خدمت کرنا باعث اجر ہے، کیونکہ اسلام مخلوق پر رحم کی تعلیم دیتا ہے، رحم کرنے والوں پر رحمان رحم فرماتا ہے۔ سوال ہے کہ بیمار جانور کو دوا دے کر قربانی کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے اگر علاج کے بعد جانور صحت مند ہو جائے اور اس میں شرعی عیب باقی نہ رہے تو قربانی جائز ہے، جس میں واضح بیماری ہو اس کی قربانی جائز نہیں۔ سوال ہے کہ قربانی کے گوشت کو ضائع کرنا گناہ ہے؟ جواب ہے جی ہاں، نعمت کو ضائع کرنا پسندیدہ عمل نہیں، گوشت کو ضرورت مندوں میں تقسیم کرنا بہتر ہے اور فضول خرچی نہ کرو، بے شک اللہ فضول خرچوں کو پسند نہیں کرتا۔ سورۃ الانعام آیت نمبر 149۔ سوال ہے قربانی کے دن غریبوں کو خوش کرنا کیوں ضروری ہے؟ جواب ہے عید کی خوشیوں میں غریبوں کو شامل کرنا اسلامی بھائی چارے اور محبت کی علامت ہے، اور محتاج اور فقیر کو کھلاؤ۔ سورۃ الحج آیت نمبر 28۔ سوال ہے کہ قربانی کے وقت تکبیر بلند آواز سے پڑھنی چاہیے؟ جواب ہے جی ہاں، قربانی کے دنوں میں تکبیرات پڑھنا شاعر اسلام میں ہے، اور اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 185۔ سوال ہے کہ قربانی کی نیت زبان سے کرنا ضروری ہے؟ جواب ہے نیت دل کے ارادے کا نام ہے، زبان سے کہنا ضروری نہیں، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ سوال ہے قربانی کا جانور خریدنے کے بعد بیچ دینا کیسا ہے؟ جواب ہے اگر قربانی کی نیت سے جانور خریدا ہو تو بلا ضرورت اسے بیچنا مناسب نہیں، اور اللہ کے شاعر کی تعظیم کرو۔ سورۃ الحج آیت نمبر 32۔ سوال ہے کہ قربانی کے جانور کو خوبصورت بنانا ثواب کا کام ہے؟ جواب ہے جی ہاں، اچھا اور خوبصورت جانور لینا اللہ کی نعمت کی قدر اور شاعر کی تعظیم ہے، یہ اللہ کے شاعر میں سے ہے۔ سورۃ الحج آیت نمبر 32۔ سوال ہے کہ ایک دن میں کئی قربانیاں کرنا بہتر ہے؟ جواب ہے اگر استطاعت ہو تو زیادہ قربانی کرنا باعث ثواب ہے، خاص طور پر دوسروں کی طرف سے بھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کی طرف سے بھی قربانی کی۔ سوال ہے قربانی کے گوشت کو چھپانا یا نہ بانٹنا کیسا عمل ہے؟ جواب ہے صرف اپنے لیے گوشت رکھنا اور ضرورت مندوں کو نہ دینا اسلامی روح کے خلاف ہے، اور فقیروں محتاج کو کھلاؤ۔ سورۃ الحج آیت نمبر 28۔ سوال ہے کہ عید الاضحیٰ پر نئے کپڑے پہننا سنت ہے؟ جواب ہے عید کے دن اچھے اور صاف کپڑے پہننا مستحب عمل ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن بہترین لباس پہنتے تھے۔ سوال ہے قربانی کے دن مسواک اور خوشبو لگانے کی کیا فضیلت ہے؟ جواب ہے صفائی، خوشبو اور مسواک اسلام کی پسندیدہ سنتیں ہیں، خاص طور پر عید کے دن۔ مسواک منہ کی پاکیزگی اور رب کی رضا کا سبب ہے۔ سوال ہے کہ قربانی کے گوشت سے پہلے اپنے گھر والوں کو کھلانا چاہیے؟ جواب ہے جی ہاں، اپنے گھر والوں کو کھلانا بھی ثواب کا کام ہے، پھر دوسروں میں تقسیم کیا جائے، بس اس میں سے خود بھی کھاؤ۔ سورۃ الحج آیت نمبر 28۔ سوال ہے قربانی کے بعد 2 نفل ادا کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جواب ہے نفل نماز کا شکر ادا کرنے اور قربانی کی قبولیت کی دعا کے لیے پڑھی جا سکتی ہے، بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ سورۃ الکوثر آیت نمبر 2۔ سوال ہے کہ جانور کو قبلہ رخ لٹانا ضروری ہے؟ جواب ہے جانور کو قبلہ رخ لٹانا مستحب اور سنت کا طریقہ ہے، اس سے قربانی کا ادب اور شاعر اسلام کی تعظیم ظاہر ہوتی ہے۔ قربانی کے جانور کا رخ قبلہ کی طرف ہو۔ سوال ہے اگر جانور ذبح کرتے وقت بھاگ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے اگر جانور بھاگ جائے تو اسے نرمی سے پکڑ کر دوبارہ ذبح کرنا چاہیے، اسے مارنا یا تکلیف دینا درست نہیں، اللہ نے ہر چیز میں نرمی کو پسند فرمایا ہے۔ سوال ہے عید الاضحیٰ کے دن کون سی دعا زیادہ پڑھنی چاہیے؟ جواب ہے جی ہاں، قربانی کے دنوں میں تکبیرات پڑھنا شاعر اسلام میں شامل ہے، اور اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 185۔ سوال ہے قربانی کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا کی کیا اہمیت ہے؟ جواب ہے ذبح کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا سنت ہے، اس سے اللہ کا نام لیا جاتا ہے، اور قربانی خالص اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ اللہ اکبر فرمایا۔
تو دوستوں کس لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔